Hello there and welcome to the series of Advanced GR English Vocabulary for Short Success in CSS, EMS, PCS, UPSC and other competitive exams. इस सीरीज़ के अंदर तरीक़ेकार ये है कि मैं 3500 वर्ड्स इसमें कवर करेंगे और हर वीडियो के अंदर हम 10 अल्फाज कवर करते हैं। तो आज सीरीज़ की जो वीडियो नंबर 18 है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। पहला वर्ड है असेंडर, ASUNDER। असेंडर एडवर्ब है। इसके माना है इनटू पीसेस, अपार्ट, जुदा जुदा, अलग अलग, यानी कोई भी चीज़ है जो जुदा जुदा है या अलग अलग है हम उसको कहेंगे असेंडर। जाहिर सी बात है एडवर्ब है तो किसी फ़ेल को या किसी एक्शन को ही एड्रेस कर रहा होगा। तो हम देखते हैं कि जुमले में इसको कैसे इस्तेमाल किया गया है। फैमिलीज रेंट और टोर्न असेंडर, इसके साथ टोर्न भी लग सकता है, रेंट असेंडर भी हो सकता है बाय रेवोल्यूशन, कि जो फैमिलीज थी वो जुदा जुदा हो गई, अलग अलग हो गई, किसकी वजह से? रेवोल्यूशन की वजह से। जो इनकलाब आया, इनकलाब की वजह से फैमिली के मेंबर अलग अलग हो गए। नेक्स्ट वर्ड इज असाइलम, ASYLUM। असाइलम नाउन है, इसकी माना है protection that a government gives to people who have left their own country, usually because they were in danger for political reason। सियासी पनाह, वैसे असलम होता है कि पनाह, लेकिन आजकल जो इन द करंट मॉडर्न एरा असलम ज़्यादातर सियासी होता है, पॉलिटिकल होता है। आम तौर पे तो कोई भी बंदा अपना मुल्क छोड़ के दूसरे मुल्क पनाह नहीं लेता, कुछ लोग लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है वो अज़लम सियासी लोग लेते हैं जब उन्हें अपने ही मुल्क में ख़तरा हो, किसी करप्शन चार्जेस की वजह से या किसी और मिस डूइंग्स की वजह से, तो वो जब किसी दूसरे मुल्क में जाके पनाह लेते हैं उसके लिए यूज़ होता है अज़लम। जुमला देखते हैं। देयर वाज अ नेशन वाइड डिबेट ऑन वेदर अज़लम्स लॉ शुड बी चेंज्ड। पूरे मुल्क में ये बहस चल रही थी कि जो सियासी पनाह के उसूल हैं उनको चेंज किया जाए या नहीं चेंज किया जाए। नेक्स्ट वर्ड है एसिमेट्रिक, एसिमेट्रिक ASYMMETRIC। एसिमेट्रिक एडजेक्टिव है, इसका माना है हैविंग टू साइड्स ऑफ पार्ट दैट आर नॉट द सेम साइज और शेप। कोई भी चीज़ है या कोई भी ऐसी शय है जिसके दो हिस्से हैं लेकिन वो दोनों हिस्से एक जैसे नहीं हैं। अगर एक जैसे हो तो उसे हम कहेंगे सिमेट्रिक, लेकिन एसिमेट्रिक मतलब एक जैसे नहीं है। उर्दू में इसकी माना है गैर मुतनासिब। अपोजिट है सिमेट्रिकल, यानी सिमेट्रिकल होगा तो दोनों किसी भी चीज़ के जो दो हिस्से हैं वो एक जैसे होंगे। एग्जाम्पल देखते हैं। मोस्ट पीपल्स फेसेस आर एसिमेट्रिक, यानी कि जो लोग हैं उनके फेसेस के जो दोनों हिस्से हैं, यानी एक आँख और दूसरी आँख, एक गाल और दूसरा गाल, वो सेम नहीं होते, कुछ थोड़े से तिरछे होते हैं या टेढ़े होते हैं। ये आप नोट करेंगे, आप जब आप मिरर में अपने आप को देखेंगे तो आप जब आप किसी और को देखेंगे मिरर में तो आपको पता चल जाएगा कि इसके चेहरे में थोड़ा सा एसिमेट्री है, इसके चेहरे का बैलेंस एसिमेट्रिक है। फोर्थ वर्ड इन द रो इज एटिविस्टिक, एटिविस्टिक ATAVISTIC। एटिविस्टिक भी एडजेक्टिव है, related to the attitudes and the behavior of the first humans। यानी जो कदीमी लोग थे उनकी खासियतें और उनके रवैयों से मुतल्लिक जो चीज़ है उसको हम कहते हैं एटिविस्टिक। एग्जाम्पल देखें। एन एटिविस्टिक अर्ज, एन एटिविस्टिक इंस्टिंक्ट, एन एटिविस्टिक फियर, यानी पुराने लोगों से रिलेटेड खौफ, पुराने लोगों से रिलेटेड इंस्टिंक्ट या पुराने लोगों से रिलेटेड अर्जेंस इम्पोर्टेंस जो भी है उसको कहते हैं एटिविस्टिक। फिफ्थ वर्ड इन द रो इज एथिस्टिक। एथियस्ट आपने सुना होगा। एथियस्ट वो बंदा होता है जो किसी खुदा को, किसी भी मजहब को, गॉड की एग्जिस्टेंस को डिनाई करता है। एथिस्टिक एडजेक्टिव है कनेक्टेड विद द बिलीफ दैट गॉड डज नॉट एक्सिस्ट, यानी वो जो बिलीफ से रेलेवेंट जो चीज़ है कि खुदा मौजूद नहीं है, मुल्हिदाना, काफिराना, बेदीनों जैसा रवैया जो होता है उसको हम कहते हैं एथिस्टिक।
جیسے اگزامپل ہے an atheistic philosophy. اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس atone for something. atone کے ساتھ جو ہے یہ لگتا ہے for preposition. تو یہ آپ اپنے آپ پہ نوٹ کر لیجئے گا اپنے پاس، تاکہ آپ کو preposition والے پورشن میں جب آپ کسی بھی پیپر میں اٹیمپٹ کریں گے تو آپ کو آسانی ہوگی. میننگ ہے to act in a way that shows you are sorry for doing something wrong in the past. اس طرح بیہیو کرنا کہ آپ یہ میسج دے رہے ہیں کہ آپ سے جو غلطی ہوئی ہے پاسٹ کے اندر اس پہ آپ پشیمان ہیں، شرمندہ ہیں. تلافی کرنا، کفارہ دینا، معافی مانگنا، یہ سارا ہوتا ہے اٹون فار. سینونم ہے میک امینڈ. امینڈ کہتے ہیں آپ نے کوئی کام کر دیا اس کو چینج کرنے کو کہتے ہیں میک امینڈ. ایگزامپل دیکھیں ٹو اٹون فار اے کرائم. آپ نے ایک کرائم کیا ہے، ابھی اس کی تلافی، معافی یا اس کا ہرجانہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں، جب دے رہے ہیں تو اس کو کہتے ہیں کہ اٹون فار اے کرائم. اگلا ورڈ ہے ایٹروفی. ATROPHY. ایٹروفی ناؤن ہے، میننگ ہے the condition of losing flesh, muscle, strength in a part of body because it does not have enough blood. کسی ایسی حالت جس میں آپ کا گوشت، مسل یا طاقت، کسی جسم کے حصے کی طاقت کم ہونا شروع ہو جائے. وہ کیوں کم ہونا شروع ہو جائے؟ کہ آپ کے اس حصے، جسم کے حصے میں خون کی کمی کم ہو، اس کو کہتے ہیں ایٹروفی، لاغر، سوکھا. اگزامپل دیکھیں مسلز ایٹروفی، یعنی کہ آپ کے جو جسم کی جو گوشت ہے وہ کم ہو رہا ہے. نیچے اس کے سوشل استعمال ہے. the cultural life of the country will sink into atrophy until more writer and artist emerge. کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی ملک کی جو تہذیب ہے، اگر نئے رائٹرز ایمرج نہیں ہوں گے تو وہ کیا ہو جائے گی؟ سوکھ جائے گی، لاغر ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی. سیکنڈ لاسٹ ورڈ ان دا رو ہے ایٹروفی. وہ ایٹروفی ورب ناؤن تھا، یہ ایٹروفی ورب ہے. if a part of a body atrophies it becomes weak because it does not use or it does not have enough blood. وہی کہ کسی جسم کا جو پارٹ ہے وہ اسی لیے کمزور ہو رہا ہے کہ اس کو خون نہیں مل رہا. پیشنٹس those whose muscles have atrophied. کہ وہ پیشنٹس، مریض جن کے مسلس کیا ہو چکے ہیں؟ سوکھ چکے ہیں. میموری کین ایٹروفی تھرو لیک آف یوز. اگر آپ دماغ کا یا ذہن، ہم کہتے ہیں ذہن کا استعمال نہیں کریں گے تو کیا ہو جائے گا؟ ذہن کی جو میموری ہے وہ ایٹروفی ہو جائے گی اس کے کم استعمال کرنے سے. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ از اٹینٹیو. ATTENTIV. اٹینٹیو ایڈجیکٹو ہے، اس کے دو معنی ہے. پہلا معنی لسننگ اور واچنگ کیئرفلی اینڈ ود انٹرسٹ، متوجہ ہو کے شوق سے سننا. ایگزامپل ہے این اٹینٹیو آڈینس. جو آڈینس ہے وہ توجہ سے سن رہی ہے. سیکنڈ میننگ ہے ہیلپ فل، میکنگ شیور دیٹ پیپل ہیو واٹ دے نیڈ. مددگار ثابت ہونا، اس بات کا خیال رکھنا کہ جو لوگ چاہتے ہیں انہیں وہ مل رہا ہے. فار ایگزامپل کسی ہوٹل میں آپ اسٹے کر رہے ہیں اور ہوٹل کے جو عملہ ہے وہ اٹینٹیو ہے، وہ اس بات کا خیال رکھ رہے ہیں کہ بھئی آپ کو کھانا جو ہے کمرے میں مل رہا ہے، یا جو بھی چیز آپ کو ضرورت ہے وہ پرووائڈ ہو رہی ہے. The hotel staff are friendly and attentive. میں بتا چکا ہوں یہ. نمبر 2 مثال ہے Ministers should be more attentive to the needs of families. کہ جو خاندان ہیں، منسٹرز کو پتہ ہونا چاہیے کہ کتنی غربت ہے، کتنی مہنگائی ہے، تو فیملیز کے ضروریات کے بارے میں انہیں اٹینٹیو ہونا چاہیے. This was the vocabulary of the day. I hope you enjoyed the video. وہ لوگ جو مجھے سوشل میڈیا پہ سن رہے ہیں لائک انسٹاگرام، فیس بک اور ادر چینل لائک واٹس ایپ، تو پلیز visit CSS Access YouTube channel for more videos and for more updates.